अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शहज़ादा ज़ुल्फ़िकार कोयटा से प्रोग्राम सियासी अहवाल में। नाज़रीन, हमारे मुल्क में आज बड़ा सोगवार दिन था। 3 वाक़यात ऐसे हुए हैं, हंगू में हुए, योब में हुआ और मस्तूंग में एक दिलखरास वाक़या पेश आया। एक खुदकुश बम्बार ने अपने आप को आशिकान रसूल के मजमे में खुद को धमाके से उड़ा दिया, जिसमें अब तक 52 अफराद शहीद हुए और 70 से ज़्यादा जख्मी हुए। नाज़रीन, दूसरा वाक़या हंगू में हुआ। एक खुदकुश ने एक पुलिस स्टेशन के अंदर वाक़या एक मस्जिद में घुसकर खुद को धमाके से उड़ा दिया, जिसमें 3 अफराद शहीद हुए। और संबाजा का एरिया, योब का एरिया बलूचिस्तान का, दहशतगर्दों ने एक चेकपोस्ट पर हमला किया और हमारे जवानों ने उनके हमले को पसपा किया। 3 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया, जबकि वतन की दिफा में 4 जवान शहीद हुए। नाज़रीन, हमने आज अपने हमारे पैनलिस्ट मौजूद हैं मोअज़्ज़ज़, जिनसे हम बात करेंगे ख़ासकर मस्तूंग की। सबसे पहले मैं तारुफ कराता हूँ, डॉक्टर अताउर रहमान साहब हैं, आलिम दीन हैं, स्कॉलर हैं, दर्स व तदरीस के शोबे से वाबस्ता हैं और MBBS डॉक्टर भी हैं। मेरे दूसरे पैनलिस्ट हैं अताउर रहमान साहब, स्कॉलर हैं, राइटर हैं। मेरे तीसरे मेहमान डॉक्टर खलील अहमद हैं। डॉक्टर खलील अहमद का एक ताल्लुक़ उनका मस्तूंग से है, दूसरा सियासी पार्टी में कभी एक्टिव रहे थे, लेकिन अब गवर्नमेंट मुलाजिम हैं और काफ़ी गहरी नज़र रखते हैं दहशतगर्दी के मामलात या सियासी हवाले से। मैं स्टार्ट लूँगा आप दोनों की इजाज़त से डॉक्टर खलील साहब से। डॉक्टर खलील साहब, आपका ताल्लुक़ मस्तूंग से है। हम चाहेंगे कि पहले आप थोड़ा सा मस्तूंग के बारे में बताएं और इस तरह के वाक़यात, और ताकि हमारे जो पैनलिस्ट हैं वो भी ज़रा सुन सकें कि मस्तूंग मुझे बताएं कि मस्तूंग में कभी हाफिज़ हमदुल्ला साहब अभी पिछले दिनों जा रहे थे, उनकी गाड़ी पे हमला हुआ, एक ग्रुप ने, दाइश ने कबूल किया। उससे पहले नवाबजादा सिराज रसानी साहब, जो गालिबन 5 साल पहले जुलाई के महीना था, मुझे याद पड़ता है, इलेक्शन से पहले, उस दिन उनके मजमा जो सियासी जलसा था उस पर हमला हुआ, जो 130 अफराद जो है शहीद हुए उनके। तो उसके अलावा सेक्रेटेरियन किलिंग भी वहाँ पर, कुछ थोड़ा बहुत, कभी तावीज़ गंडे वालों को निशाना बनाना, कभी ये क्या आप थोड़ा सा बैकग्राउंड बताएं। मैं मस्तूंग का, क्योंकि मैं खुद उस इलाके से, उस बदनसीब इलाके से, अब मैं कहूँगा कि मेरा ताल्लुक़ है। आज एक गम की फ़ज़ा है उस पूरे मुल्क में, ख़ासकर मस्तूंग में आज एक सोग है। हर घर में एक लाश पहुँची है और जो मेरा गाँव है, उससे मुतसिल इलाके हैं, उनमें जो मैंने पता किया वो तो काफ़ी है। शायद ज़ुल्फ़िकार साहब, ज़रा मैं थोड़ा सा आपको इन चीज़ों के पिछले 2 दहाइयों से जो एक तासुर, जो एक तारुफ मस्तूंग का जा रहा है पूरी दुनिया में और इसमें मुल्क में, मेरे ख़्याल में मस्तूंग के हवाले से अपने मुल्क के बासी भी बहुत कम जानते हैं कि मस्तूंग कहाँ वाक़या है, मस्तूंग बुनियादी तौर पर है क्या, कहाँ उसका तरीक़ाकार क्या है। तो मैं ज़रा आपको थोड़ा सा आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से अपने देखने और सुनने वाले दोस्तों को ये बताना चाहता हूँ कि मस्तूंग मलिक फैज़ मोहम्मद यूसुफ़ज़ई का आस्थाना रहा है। मलिक अर्ज़ मोहम्मद साहब का वहाँ वो उजरा था, मदरसा था, मौलाना मोहम्मद उमर साहब का। और मस्तूंग वो इलाका था जहाँ मीर अब्दुल अजीज़ कुर्द जैसे लोग पैदा हुए थे और करीम अमन शोरिश, जिसके आखिरी आरामगाह आपको लखपास से नीचे मिलेगी। मस्तूंग इन लोगों का घर था, पीसफुल और बड़ा। और मस्तूंग के हवाले से जो गोरे का एक कंसेप्ट था, जो गोरा यहाँ से जब छोड़ के जा रहा था ना, उसने कहा बलूचिस्तान के मैं तमाम शहरों को मैंने घूमा, लेकिन मस्तूंग वो वाहिद इलाका था जहाँ पे मैंने सिविलाइजेशन को भी डिफरेंट वे में देखा, एजुकेशन को भी मैंने डिफरेंट वे में देखा, और वहाँ लोगों का एक दूसरे से ताल्लुक़ को, रिश्तों को मैंने एक और तरीके से देखा। मैं आपको एक मज़े की बात बताता हूँ, चार्ल्स मैसन का एक सफ़रनामा है, कभी अगर आपको टाइम मिले, बल्कि देखने वाले दोस्तों को मस्तूंग के तारुफ के हवाले से मैं बता रहा हूँ, वो सफ़रनामा कभी आप पढ़ें। चार्ल्स मैसन कहता है कि जब मैं पशकरम के मकाम पे पहुंचा तो मुझे एक लोगों का जब मैं गफ़ीर मिला, 10, 20 से 25 लोग, पशकरम बिल्कुल स्टार्ट है मस्तूंग का, जहाँ से आप इन हो के फिर सिटी के एरिए में दाखिल हो जाते हैं।
تو کہتا ہے جب میں یہاں پہنچا تو میں نے اپنے ڈرائیور کو پوچھا، ان دنوں گاڑیاں نہیں تھی، ایک ہی گاڑی میری تھی، وہ خراب ہو گئی سائٹ پہ، تو میں نے ان کو کہا کہ یہ لوگوں کا رش کس وجہ سے ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ اپنے آج بل صفائی کر رہے ہیں، کاریزوں کو اپنے صاف کر رہے ہیں. 360 کاریزیں تھی. ایگریکلچر کا ایک وہ تھا، دنیا تھی، ایک فروٹ کا اور میوے کا ایک وہ تھا، گڑ تھا. تو کہتا ہے میں اترا، مجھے بڑا شوق ہوا کہ میں لوگوں کے پاس جاؤں. تو ان لوگوں کے پاس میں گیا، ان سے پوچھا، میں نے کہا کہ بھائی یہ تم لوگ کتنی اجرت میں کر رہے ہو، کس کے کہنے پہ کر رہے ہو؟ تو وہ لوگ ہنسنے لگے میری اس بات پہ. تو کہتا ہے جو گائیڈ تھا میرا، اس نے مجھے جو بات بتائی وہ میرے لیے لرزہ خیز تھی. اس نے کہا یہاں پہ کوئی کام کوئی بندہ اجرت پہ نہیں کرتا. اتنی ہارمنی ہے کہ نہ صرف وہاں ریلیجیس ہارمنی تھی، مذہبی امانگی تھی، وہاں پہ معاشرتی امانگی اتنی زیادہ تھی کہ کسی کا کام وہ خود نہیں کرتا، محلے کے سارے لوگ اکٹھے ہو کے وہ کام کرتے تھے. آج جن لوگوں نے اپنی لاشیں وہاں سے اٹھائی ہیں، آج ان کے چہروں پہ آپ وہ تاثر دیکھتے نا، آج وہ تاثر بالکل زائل تھا. آج وہ یکسر ایک اور تاثر کے ساتھ وہ بچے کھڑے تھے. آج وہاں ڈیتھ ٹول کے اندر آپ کے بچے بھی شامل تھے، بچوں کی تعداد زیادہ تھی. آپ آج مستوں کا جو ماحول تھا، مجھے آج پورا دن وہ چارلس میسن کا وہ جملہ یاد آ رہا تھا، پچھلے 2 دہائیوں سے جو حالت اس گاؤں کی، اس علاقے کی ان لوگوں کی ہوئی ہے. شاید ذوالفقار صاحب اس وقت مستوں کے 50% لوگ مائیگریٹڈ ہیں. وہ اتنے تنگ آ چکے ہیں کہ وہ انہوں نے اپنے شہر، گاؤں، علاقے، گھر، زندگی، کاروبار، تمام معاملات چھوڑ کے ڈسپلیسڈ ہو گئے ہیں. ڈاکٹر صاحب میرے خیال میں پورا بلوچستان اگر آپ دیکھیں کہ کتنا ایک پرامن تھا، کہ گاڑی گزرتی تھی اور وہ کوئی خراب ہو جاتی تھی گاڑی تو لوگ آ کے خود کہتے تھے کہ بھائی کیا وجہ ہے، ذرا بتائیں، آپ آئیں ہمارے گھر میں ٹھہریں، گاڑی آپ کی ٹھیک ہو جائے گی. وہ ایک وقت تھا. اور اب دہشت گردوں نے ایک اس طرح سے کام شروع کر دیے ہیں جس میں ہر شخص ایک دوسرے کو شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے کہ یہ اگر اس مہمان کو میں نے ٹھہرا دیا، پتہ چلے کہ یہ کوئی دہشت گرد ہو. یہ ایک پورے بلوچستان میں. ڈاکٹر صاحب آپ بتائیں کہ ایک تو اس چیزوں کو کس طرح آپ دیکھتے ہیں، ایک پرامن بلوچستان، کبھی یہ واقعات سال میں کبھی کوئی لڑائی اور کوئی جھگڑے، کوئی قبائلی ہو، لیکن اس طرح کے واقعات اور اس طرح سے کہ آج عید میلاد النبی میرے خیال میں پہلا واقعہ بلوچستان میں، شاید اس سے پہلے پاکستان کے دوسرے حصوں میں ہوا ہے، یہاں تو پہلا واقعہ ہے کہ تمام لوگوں کی توجہ سیکیورٹی فورسز کی کوئٹہ پر ہے، محرم پہ اور ان چیزوں پہ ہوا کرتے وہ وہاں پر بچے، بوڑھے. مجھے ایک اس نے بتایا بندے نے جس سے میں نے بات کی، اس نے کہا ہم سڈی سے مائیگریٹ کر کے آتے ہیں، بچوں نے ضد کیا کہ ہم نے اس جلوس میں ضرور جانا ہے، عاشقان رسول جو ہے، اور ان کو پھر آپ نے نشانہ بنایا. جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیں نا، اب یہ اونرشپ کی بات ہے، ہمارے ملک کی اونرشپ جو ہے اس پہ میں بات کرتا ہوں کہ ایک واقعہ ہونے کے بعد اس کو لیسن بنانا چاہیے، اور اس کی روٹ کاز، اس کے سارے ریجنل فیکٹر ہیں، لوکل فیکٹر ہیں، انٹرنیشنل فیکٹر ہیں. اس وقت تو ہم یہ بالکل ہمارے سامنے جن لوگوں نے وضاحت کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ دیوبندی اور بریلیوں کا ایک واقعہ ہوا ہوگا جس پہ دیوبندی جو ہے وہ ریئیکٹ کر گئے ہوں گے، اور انہوں نے، لیکن یہاں پر سی پی او تھے ہمارے پاس، چیمہ صاحب، رزاق چیمہ صاحب. انہوں نے جب میں نے کراچی کی بات کی، انہوں نے کہا جی جو خول سنی علماء کو قتل کرنے میں جو پسٹل اور جو بور استعمال ہوئے، جب فرنزک کی گئی تو وہ ایک ہی پسٹل دونوں کو مارنے میں استعمال ہوا. جی اب یہ تحقیقاتی رپورٹس جو ہیں یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے آنے سے، دیکھیں سراج الحق پر خودکش ہوا، باجوڑ میں واقعہ ہوا، اس کے بعد کیلاش میں ہوا، اس کے بعد عبداللہ صاحب پہ ہوا، اس کے بعد وہ گلگت بلتستان میں سلسلہ پھر جڑان والا کا واقعہ، یہ سارے اب مستنگ میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنی تحقیقاتی رپورٹس ہیں وہ جا رہے ہوئے فٹ پرنٹس ان کے افغانستان، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے پیچھے یہ محرک ہے ریجنل پولیٹکس میں کہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان ایک خلیج پہلے تو آرٹیفیشل پیدا کی جائے، اور اس کے بعد اس کو ایک جنگ کے ایک فلیشنگ پوائنٹ پر اس کو لے جا کر کھڑا کیا جائے. اس میں پبلک سینٹیمنٹس بھی ہوں، اس میں اداروں کے بھی ہوں، جس طرح کہ ہمارے ہوم منسٹر نے پچھلے دنوں کہا کہ افغانوں کو ہم بھیج دیں گے، یہ کریں گے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ کس کے انٹرسٹ میں جا رہا ہے. مجھے آپ بتائیں کہ یہ جتنے بھی پروجیکٹس ہیں
इसमें 6-7 लाख रुपए की SSR, एम्यूनिशन, 50 लाख के तनख्वाहदार, उनके पीछे हाइड हाउस, उनके पीछे उन लोगों की जो है ना मोटरसाइकिल, पहले जितने भी धमाके, अभी अब्दुल गफूर हैदरी साहब पर भी यहाँ हुआ, बिल्कुल मुझे याद है वो फजल, मैं उस दिन CMH उनको देखने गया था। ये वाकयात यानी यहाँ ज़िबा किए गए हैं लोग, जो लोगों को ज़िबा किया है, बिल्कुल वो इतने पैथेटिक वाकयात है कि हम अगर इस मुल्क में हमारे यानी प्रेसिडेंट्स मर चुके, वजीर आज़म मरे हैं, आखिर ये किसको ये वाज़ेह करना है कि आखिर ये सारा कुछ यानी कोई एक नैरेटिव। डॉक्टर साहब ये बात बताएं कि मतलब क्या हासिल क्या करना चाहते हैं? आपने तो ये रोशनी भी डाली कि ये गोली एक ही होती है, बोर वो होता है, लोग पीछे मुख्तलिफ होते हैं और मुख्तलिफ लोग। देखिए शिया सुन्नी का मसला 1977 में तब शुरू हुआ जब वुडलैंड में वाक़ किए बड़े बुश ने और जिया साहब ने, और उसके बाद सिपाही साहब और बहुत सी चीज़ें, सिपाही मोहम्मद और चीज़ें बनी, उसको लिखा है मुशाहिद हुसैन साहब। जी। मैं आपसे ये बात अर्ज करता हूँ, आप तो आंखें भी खुली है, कान भी खुले, आप पढ़ते भी हैं। मैं ये बात आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि जब शाहराह इसराइल का नाम शाहराह फ़लस्तीन तेहरान में रख दिया गया, उसके बाद शिया काफिर हो गए, सुन्नी मुसलमान हो गए, और इन दोनों के दरमियान अब जाके कहीं एक अच्छी जगह आई थी कि सऊदी अरब और ईरान के, अब हम सुनने में आ रहा है कि जी पूरे इसराइल को 5 मुल्क तकसीम करने चले। मैं ये समझता हूँ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, इंडिया, इसराइल और अमेरिका, इसको इस चीज़ से स्पेयर नहीं किया जा सकते। रूट काज हमें देखना होगा कि हमारे जो इदारे हैं वो क्या कर रहे हैं, उनकी खबरें क्या है उनकी। अब देखिए मुझसे मनान चौक में एक आदमी पूछता है कि आप कहाँ जा रहे हैं, जो अमन नाफिज का, तो मनान चौक पे जो आदमी पहुंच गया उसके बाद वो बस सब कुछ कर पहुंच जाता है। लेकिन 103 पॉइंट्स जो है जिस पे आपने बारबेड वाई भी लगा दी, वहां से इन सारी चीजों को कौन छोड़ता है? अभी आपका पूरा इस्लामाबाद इस पे डॉक्टर साहब ये आपने नया एक नुक्ता, किन लोगों से भरा हुआ है इस्लामाबाद? ये सारे होटल बुक है। यही इसी नुक्ते से हम करेंगे कि बॉर्डर पे क्या है, हम बात करेंगे। अताउर रहमान साहब, आप ये बताएं कि लिखते भी हैं आप और आप रिलीजियस स्कॉलर भी हैं, इस तरह के कभी ये नए ट्रेंड आ रहे हैं? इससे पहले तो कभी एक था सेक्रेटेरियन और उसी पर लोग कहते थे, खासकर कोई भी इज्तिमा होता था, कभी किसी ने सोचा नहीं था ईद मिलादुन्नबी पर कोई झगड़ा ही नहीं था। और क्यों ऐसा हुआ? क्या ये आपस में दस्त गिरबान करने की एक साजिश तो नहीं है? शहजादा साहब, जैसा कि डॉक्टर साहब ने भी बात की और डॉक्टर साहब ने भी इस हवाले से थोड़ी सी रोशनी डाली, अगर हम बात कर लें बलूचिस्तान के हवाले से, बिल्कुल आपने बिल्कुल सही और वजह फरमाया कि ये ईद उल खराश वाक़या जो है ये इस दफ़ा जो हुआ है आज के दिन, जिस पे सारा मुल्क जो है, ना सिर्फ बलूचिस्तान बल्कि सारा मुल्क सोगवार है, ये वाक़या जो है बिल्कुल नई नोयत का है। और इतने मुबारक दिन पे ये वाक़या होना और इस पे हम डिस्कस भी कर रहे हैं ये चीज़ें, बस इससे पहले भी बलूचिस्तान में बड़े दिलखराश वाक़यात हो चुके हैं। मसलन यहाँ पे इमाम बारगाहों को निशाना बनाया गया है, जिसमें सैकड़ों की तादाद में बच्चों उलमा को भी निशाना बनाया गया। लेकिन एक मजमे में अगर आप समझते हैं कि एक फिरके के लोग मौजूद हैं, मैं इनको टारगेट कर रहा हूँ, तो दूसरे तो बेचारे सिपाही वहाँ खड़े हुए हैं, FC के लोग खड़े हुए हैं, आम आदमी खड़ा हुआ है, ड्यूटी दे रहे हैं, तो उसमें भी सब हमारे सिक्योरिटी एजेंसी के जो हमारे लोग जो हैं, जवान जो वो शहीद हुए, चाहे वो FC के हो, आर्मी के हो, पुलिस के हो, हमेशा इस तरह के वाक़यात होते रहे। अब यानी अगर हम इसके रूट काज पे चले जाएं, बलूचिस्तान की एक जियो स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस अपनी जगह पे है। हम 44% हमारा यानी मुल्क के एरिया जो है वो बलूचिस्तान पे मुश्तमिल है, और इसके साथ साथ हमारे एक बहुत लंबा पूरस बॉर्डर है अफ़गानिस्तान के साथ है, और इसके साथ ईरान के साथ भी हमारा बॉर्डर है। और इस बॉर्डर पे चाहे वो बलूचिस्तान के किसी भी इलाके को आप देख लें, ये बड़ा पूरस किस्म का बॉर्डर है। और इस पे जो है अगर हम सिंस इंडिपेंडेंस बात कर लें, तो इसमें जो मूवमेंट हमारी रही है और हमारे जो ताल्लुकात रहे, उसमें अप्स एंड डाउन्स हमेशा आते रहे, चाहे वो अफ़गानिस्तान के साथ हो, चाहे वो ईरान के साथ हो। तो ये भी एक फैक्टर है। अब अगर मसलन ईरान वाले से भी बात कर लें, उस साइड पे भी इश्यूज़ आते रहे, और अफ़गानिस्तान पे भी साइड पे भी इशू आते रहे। लेकिन मैं इसको एक और एंगल में जाऊँगा। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स अपनी जगह पे, दुनिया में हर जगह ये इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को ना हम रोक सकते हैं, ना उसको हम चेंज कर सकते हैं। ज़रूरत ये इस अमर की है
कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को देखते हुए हम अपनी गलतियों का एहसास करें। देखिए इंटरनेशनल पॉलिटिक्स सिर्फ पाकिस्तान को तो उसने इफेक्ट नहीं करना, 57 इस्लामी ममालिक में उसमें सबसे ज़्यादा असरात जो हमेशा हम ही पे होते हैं, और हमने फिर पाकिस्तान के अंदर अक्सर असरात जो हैं वो बलूचिस्तान में कुछ ज़्यादा ही हो जाते हैं। मसलन अगर हम यानी सिर्फ ये कह दें कि जी ये चूँकि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है और उसके असरात हैं, तो उससे हम बरीज़िम्मा तो नहीं हो सकते। चाहे वो हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज हैं, चाहे वो हमारे पॉलिटिशियंस हैं, उनका ताल्लुक किसी भी पार्टी से हो, ये एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है। देखें इस हवाले से मुल्क में काम भी काफ़ी हवाले से, यानी अगर हम सेक्टेरियन हार्मनी के हवाले से बात कर लें, हमारे रिलीजियस स्कॉलर्स ने मिल के जिसमें तमाम रोल किया, चाहे वो सुन्नी उलमा थे और उसके अंदर मुख्तलिफ जो फ़िरक़े सब ने मुश्तरका तौर पर उसमें लेते, शी उलमा सब ने मिल के, बल्कि इवन उसमें माइनॉरिटीज़ के भी लोग शामिल थे, सब ने मुत्तफ़िका यानी राय दी। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की तरफ से फैसला है कि हर किस्म की दहशतगर्दी के जो वाक़यात जो है वो गैर इस्लामी, इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं, और इसको हम इस्लाम के साथ लेबल नहीं कर सकते, न किसी फ़िरके के साथ लेबल कर सकते हैं। अब उसके बावजूद अगर ये वाक़यात हो रहे हैं तो इसमें हमारी कोताहियाँ हैं, बहैसियत मैं इसको कहूँगा बहैसियत नेशन हमारी कोताहियाँ हैं, उसमें हमारे पॉलिटिशियंस की भी है वो, और हमारे मजहबी जो मुख्तलिफ पार्टी से लोग ताल्लुक़ रखते हैं, चाहे उनका ताल्लुक़ किसी भी मसलक से हो, किसी भी फ़िरके से हो, तो हमें यानी अभी मिल के बैठ के इस चीज़ पे गौर करना होगा कि इसकी वजूहात क्या हैं। और ये रोल तो ये देखें, ये रोल तो अताउर रहमान साहब आपका है, आपके साथ जो रिलीजियस स्कॉलर हैं ये उनका काम है कि मसाजिद से इन चीज़ों को प्रमोट करें कि ये जो कार्रवाई है ये तो हमारे दुश्मन कर रहे हैं, ख्याल करना किसी आप इसमें किसी के बहकावे में ना आना, आपका जहन किसी और तरफ, जिस तरह डॉक्टर साहब ने एक वो किया, तो ये रोल तो मजहबी स्कॉलर भी कर सकते हैं। देखिए शहजाद साहब, मजहबी स्कॉलर देखिए ब्लैक शिप हर जगह होते हैं, चंद होंगे, मैं उन पर बात ही नहीं करना चाहता, लेकिन ओवरऑल आपने किसी भी चैनल पे किसी भी बड़े आलिम दीन को, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी फ़िरके से हो, आपने कभी किसी को नहीं सुना होगा कि उसने कहा हो कि जी ये खुदा न खास्ता ये फलाना को जो कत्ल किया जा रहा है या फलाना को जो कत्ल उसको जायज़ करार दे, उसने उसको जायज़ करार दिया हो, तो वो तो हमेशा उन्होंने उसकी मजम्मत की। हमारे चाहे आप तमाम पॉलिटिकल और हमारी हमारी सारी रिलीजियस पार्टीज उठा के देख लें, चाहे वो आप कोई भी नाम ले लें, मसला लोग में इस चीज़ पे कम से कम इत्तेफाक ज़रूर है कि उन्होंने दहशतगर्दी की हमेशा मजम्मत की है, वो किसी भी शेप में हो, चाहे वो चर्च पे हमला हो, चाहे वो गुरुद्वारे पे हमला हो, चाहे वो मस्जिद पे हमला हो, चाहे वो इमाम बारगाह पे हमला हो, सब ने उसकी मुश्तरका मजम्मत। डॉक्टर साहब ये बताएं कि आप लिखते भी हैं और किताबें भी पढ़ते हैं आप, ये बात अगर हम इस वक्त करें कि इसी एरिया में, आपके मस्तूम के एरिया में मुख्तलिफ कोई मारान का वाक़या आपको याद होगा कि उसमें दहशतगर्दों का वो ग्रुप जिन्होंने जापानीज़ कपल को अगवा भी किया, उसके बाद पैसे डिमांड किए, फिर एक लघवी ठेकेदार का बच्चा भी वहाँ था, तो उनमें 10 दहशतगर्द जो है उनको तो उन्होंने मार दिया, उसके बाद फिर एक दो ग्रुप इकट्ठे हुए उनको मारा। जॉन सोलंकी साहब जी अपने तौर पर ये जो इस तरह के वाक़यात और दहशतगर्दी में जो इन्वॉल्व हैं जो लोग, उनको तो हमारे फोर्सेस जाते हैं, इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑपरेशन करते हैं, वो तो अपने तौर पर करते रहे, हम कतई ये नहीं कह सकते हैं कि हमारे हुकूमत या वो कुछ नहीं करते हैं और ये वाक़यात होते हैं। आप किस तरह देखते? शायद जुल्फ़िकार साहब, दो बातें हमें बड़ा डिफ्रेंशिएट करना होगा, दो बातों को हमें बिल्कुल अलहदा करना होगा। दहशतगर्दी इंतज़ामी मामला नहीं है, इंतज़ामी हवाले से आप किसी चीज़ को कंट्रोल नहीं कर सकते। नेटो इस वक्त 36 ममालिक की फ़ौज है, उसके चीफ ने आके बरमला CNN पे उन्होंने कहा कि हम खुदकुश को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, हम रोक नहीं सकते हैं, आप अपने फॉरेन पॉलिसी को रिवाइज करें। कितनी बड़ी बात थी, उस पर दुनिया ने बड़ा हंगामा किया। उन्होंने कहा आपको ये बात अभी समझ में आई? उन्होंने कहा मसला ये है कि जब मैं ऑन ग्राउंड गया, आप बलूचिस्तान की, उन्होंने अताउर रहमान साहब ने बात की कि बलूचिस्तान एक स्कैटर्ड पॉपुलेशन है, बलूचिस्तान एक सॉफ्ट हेवन है, सॉफ्ट टारगेट है, हर हवाले से एक पोरस बॉर्डर शेयर करता है। इन सारी चीज़ों की मौजूदगी में आप इस इलाके को एक इंतज़ामी हवाले से कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, आपको बहुत सी चीज़ों को दूसरे एंगल से देखना होगा। माशी हवाले से आप इस वक्त वहाँ इंडिकेटर्स के साथ खड़े हैं कि इसी सूबे के अंदर WHO की रिपोर्ट है कि 80% से ज़्यादा लोग खतरे गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं।
45 लाख के करीब बच्चे आपके स्कूल से बाहर हैं शाह जुल्फ़िकार साहब, और तकरीबन 25 से 30 लाख बच्चे PCM यानी जिनको माल न्यूट्रिशन कहते हैं, जो बच्चे खुराक की कमी की वजह से बीमारियों का ख़तरा है। ऐसी एक सूरत-ए-हाल के अंदर आप कितना पैसा और सिक्योरिटी पे लगाएंगे? दूसरी बात यह है कि इस वक्त जो अमेरिका अफ़गानिस्तान से निकला है, इसके जाने के बाद जो एक सूरत-ए-हाल डेवलप हुई है, आप इस चीज़ को देखें कि इस वक्त दुनिया ने अपनी तमाम जंगों को रिवाइव कर दिया। आज सऊदी अरब इस नेज पे पहुंचा है कि वो जाके अपनी एम्बेसी इसराइल के अंदर खोल रहा है। ईरान इस नेज पे पहुंचा है कि उसने जाके सऊदी अरब के साथ इस बात पे मुज़ाकरा कर लिया कि मुझे आपके साथ अभी दूसरी और जंग नहीं करनी है, मैंने आपके साथ लड़ाई नहीं लड़नी है, मेरे पास इतना माश नहीं है, इतना जरिया और रोजगार नहीं है कि जाहिर है वो चेंज होते रहते हैं, पॉलिसी चैलेंजेस हैं आपके पास, अब डिफरेंट चैलेंजेस वक्त के मुताबिक। अब आप देखें कि आज का जो वाकया हुआ है या इससे पहले के वाकयात जो हुए हैं, एक जुलूस के निकलने पे और उसके इख्तिताम पजीर होने पे आपके DC साहब ने पिछली मरतबा रिपोर्ट दी थी कि सिर्फ 4 करोड़ का खाना आपके सिक्योरिटी पुलिस वालों को पहुंचा गया है मुहर्रम के ये 3 दिनों के अंदर। एक गरीब सूबे की सूरत-ए-हाल जब इस नेज पे पहुंची है कि जहां के इंडिकेटर्स आपको WHO यहाँ ये बता रहा है, तो आप वहां पे उसको इंतजामी हवाले से कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? लेकिन डॉक्टर साहब देखिए, हुकूमत का देखिए फर्ज तो है ना, अगर हुकूमत ये सिक्योरिटी प्रोवाइड ना करे तो सबसे पहले फिर हम इधर बैठ के कहेंगे कि पुलिस जो है अब अपने तौर पर ये एक मजबूरी है हमारी कि हमने और एक और बड़ा एक अगर आप उसको देखें कि आज के बाद अल्लाह ना करे कि किस तरह वाकया पेश आए, लेकिन अगली दफ़ा आप देखें मस्तूंग में भी बहुत हैवी पुलिस होगी, आप डेरा मुराद में भी, बलूचिस्तान में जितने शहर हैं, चाहे 30 शहर हैं चाहे 35 शहर हैं, ये आप दुरुस्त कह रहे हैं कि अच्छा खासा बजट जो है आज अगर जो है आज के दिन जो है वो 4 करोड़ का हो, उसके बाद आप अगर आपको याद हो वो रात आपको याद हो जब APS पे हमला हुआ था पेशावर, तो राइल शरीफ साहब चीफ आर्मी स्टाफ थे, जो एक्शंस लिए गए, जो काम हुआ, एक्शन प्लान डिस्कस हुआ, नेशनल एक्शन प्लान डिज़ाइन हुआ, सारी चीज़ें डिज़ाइन हुई, लोगों के अंदर एक होप डेवलप हुई, लोगों ने कहा कि बहुत सी चीज़ें लाइन अप होंगी, बहुत सी चीज़ें स्ट्रीम लाइन होंगी, बहुत सी चीज़ें बेहतर होंगी, लेकिन हुई, इसमें कोई शक नहीं है कि उसके बाद एक बड़ा चेंज आया। अब भी उस चेंज के लिए लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। लोग इस वक्त शहजाद साहब, आपके जब तक इलाके में पीस नहीं होगा, आपकी ज़िंदगी में कोई रिवाइव नहीं आ सकता, कोई आपकी खुशहाली नहीं आ सकती, कुछ भी नहीं कर सकते हैं, आप एक कदम आगे नहीं जा सकते हैं। आज आप अपने कोयटा शहर के अंदर आज आप दुकानों, बाजारों और लोगों की हालत देख रहे होते थे कि उनके चेहरों पे जो खौफ था वो दोबारा से ताज़ा हो गया था। चंद अरसे पहले इस खौफ को तकरीबन लोग भूल के दोबारा जिंदगी की तरफ लौटे थे। आज दोबारा उस खौफ और उस चीज़ ने दोबारा अपना डेरा जमा दिया। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि कम से कम आप उन चीज़ों को एक आउटर लेवल पे आप जाकर डील करें। आपका शायद इशारा ये भी तो जा रहा है कि हम कब तक ये पैसे खर्च करते रहेंगे, हमें कोई दूसरे मेजर्स भी करने चाहिए। ठीक है, यही मैं डॉक्टर साहब से पूछता हूँ। डॉक्टर साहब ने आज इत्तेफाक से जो है 2 डॉक्टर हमारे पास बैठे हैं, एक डॉक्टर खलील साहब, उन्होंने कहा कि कब तक हम पैसे खर्च करते रहेंगे। ये दूसरा जो मैंने इनसे अताउर रहमान साहब से पूछा, मैंने कहा रिलीजियस स्कॉलर का, पॉलिटिकल पार्टीज़ का किसी भी माशरे में बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है कि वो उन ट्रेंड्स को, कि जो एक ट्रेंड होता है, आम आदमी तो बेचारा एक नारा सुन लेता है, वो उस तरफ लपक पड़ता है, वो ये नहीं देखता है कि ये क्या है, या वो किसी गलत उसके हाथों में जा रहा है, जैसे ड्रग है, उसको नहीं पता होता, वो ड्रग का इस्तेमाल करना शुरू कर देता है। तो क्या इसके अलावा एक तो गवर्नमेंट या उनकी फोर्सेस इंफॉर्मेशन लेती है, इंटेलिजेंस गैदरिंग है, और उसके बाद जाके छापे मार के उनको गिरफ्तार करके, उसके अलावा माशरे में जो आपके मीडिया है, रिलीजियस स्कॉलर है, पॉलिटिकल पार्टीज़ है, इंटेलेक्चुअल्स हैं, उनका क्या रोल बनता है इस ट्रेंड को के खिलाफ जो है वो लोगों की राय रोकने के मामले में रूटकाज को भी देखेंगे। अब सीपेक है यहाँ से गुजर रही है, आपको पता है कि उस पर हामी कितने हैं, मुखालिफ कितने। पूरी दुनिया में अब तक ये दहशतगर्दी की एक सीरीज़ में उससे रिलेटेड भी थी। अब ये कि ये जो है बाकायदा इंटरनेशनल थ्रेट भी है, लोकल भी है, रीजनल भी है। अब अगर आप कहते हैं कि एक मस्जिद में मैं एक सरमन दे दूँ और उसके बाद लोग जो है ऐसा कोई वाक़या ना हो, या एक इदारे इंस्टीट्यूशन में या इंटेलेक्चुअल मिलकर अपने लोगों को समझाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजहबी रहनुमाओं को ख़त नहीं लिखा था, उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव हेड्स को ख़त लिखे थे।
انہوں نے ہرقل کو خط لکھا کہ اسلم تسلم، تم ٹھیک ہو جاؤ تو تم سلامت رہو گے، ان تتولوا فإن علیک اسم الجرسین، اگر تم نے روگردانی کی تو تمہارے سارے کے سارے مزارعین کا، ان کا گناہ تمہاری گردن پر ہوگا۔ ایڈمنسٹریشن سب کچھ کر سکتی ہے۔ 70 ارب روپے اس وقت آپ کنٹریکٹ میں بلوچستان کی سیکیورٹی میں 70 ارب دے رہے ہیں۔ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ان سارے کے سارے کوئلے کانوں میں ڈوئل جو ہے پیمنٹس ہو رہی ہے، ایک طرف لوگ آتے ہیں پیسے لیتے، دوسری طرف لوگ آتے ہیں پیسے۔ اس چیز کو میں یہ اس لیے ہائی لائٹ کر رہا ہوں، آپ کے ہاں یہاں اسمگلنگ جو ہے اس میں کروڑ روپے انوالو ہیں۔ آپ کا 7 روپے لیٹر تیل ہے ایران کے بارڈر پہ، لوگ جان پر کھیل کر ظاہر ہے کہ ان کی کوئی اور معاشی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں یہ تجارتی جو پورا رستہ ہے اس کے پیچھے جرائم بھی ہیں، ساری چیزیں۔ ایران نے اپنا سیکیورٹی کیسے کنٹرول کیا؟ آپ ذرا سفر تو کریں ایران کے اندر، ان کو ہم سے زیادہ تھریٹ، ان کو ہم سے زیادہ مخالفین کا سامنا رہا۔ مسئلہ ہمارے پورس نہ بارڈر کا نہ ہماری پورس جو ہے کہ ہماری اسی ایڈمنسٹریشن جو چل رہی ہے، دیکھیں ہم نے کئی دفعہ اس کو ریوائو کیا، چیک کیا، اس کا ایڈمنسٹریٹو حل بھی ہم نے نکالا ہے، پولیٹیکل حل بھی نکالا ہے، فائنینشیل حل بھی نکالا ہے کہ ہم اس میں مزید پیسے ڈال دیں، مزید وہ کر لیں، ڈی سیز کو بدل لیں، چیف سیکرٹری کو بدل لیں، تھانے کے ایس ایچ اوز کو یہ بات نہیں ہے۔ وہ آدمی جو کہ ریلائیبل ہو اور آپ کے لیے اس اسٹیشن پر کھڑے ہو کر وہ پوری زیل کے ساتھ، مشنری زیل کے ساتھ اس کام کو انجام دے۔ میں تورخم بارڈر پر کھڑا تھا، 4000 بچے جو اسمگلنگ کر رہے تھے، ٹائروں کے نیچے آ رہے تھے۔ اس چمن بارڈر پہ بھی آپ کے چمن بارڈر پہ کتنی روزانہ آؤٹ بریک ہے آپ کو پتہ ہے؟ 60,000 سے اوپر افراد جاتے ہیں، صبح شام کو واپس آتے ہیں۔ یہ تو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اس کے لیے ایک ایسا فول پروف سسٹم جو ہے وہ چاہیے کہ جو اگر یہ سسٹم آپ کبھی بھی ڈیولپمنٹ نہیں کریں گے ہمیشہ۔ اب دیکھیں ایک بات اور ہے، مذہبی قوتوں کو لڑانے کے لیے پولیٹیکل ضرورت بھی ہے لوگوں کی، کہ یہ کبھی سوائے جوتم پیزار کے اب یہ لارڈ نکالے، اور اس کا منصوبہ تھا جو لارنس آف عربیہ ہے، داعش اس نے پیدا کیا۔ میں نے کبھی کسی اہل حدیث کو اس سے پہلے نہیں دیکھا کہ امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام حنبل اور ان کو وہ لٹرلی گالی دے، لیکن اس 50 سال کے اندر جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس میں جس انداز یعنی انہوں نے بارود بھر دیا اس اختلافات میں، جو ہمارے ہاں ایک کھیل تھا۔ مدرسوں میں آج بھی ہمارے ہاں بیان فاروقیہ میں دیوبندی بھی بنتے تھے، بریلوی بھی بنتے تھے، پھر مناظرہ ہوتا تھا اور کوئی دلائل میں اس کو شکست دے دیتا تھا، کوئی اس کو دے دیتا۔ یہ تو ہمارے ہاں کھیل تھا، اس کے اندر بارود کس نے بھرا ہے؟ میں آپ کو یہ ایکسپلائٹ ہوئے، یہ حالات ایکسپلائٹ کیے گئے، یہ صرف اور صرف ایڈمنسٹریٹو پرابلم۔ آپ کے پاس جو ہے 9 ڈسٹرکٹس کے لیے کوئی ایسا آدمی نہیں موجود ہے، 9 آدمی کے جو اس کے لیے پوری ڈیڈیکیٹڈ رہتے۔ آپ کے یہاں ایسے چیف سیکرٹری ابد بخش لہری رہے، میجر اشرف رہے ہیں آپ کے ہاں۔ ان لوگوں کے دور میں جس طریقے سے فیصلے ہوئے کچھ لاکھ کے بازار کے دوسرے، یہی ڈاکٹر صاحب یہ ہم پوچھتے ہیں ذرا عطاء الرحمان صاحب، یہ ایڈمنسٹریشن نے کہا کہ ظاہر ہے ایڈمنسٹریشن کا تجربہ بھی آپ کا ہے، یہ یہی کہتے ہیں کہ بارود کس نے بھرا؟ پہلے تو بالکل آمادگی تھی اور ایک فکر دوسرے فکر کے خلاف بات کرتے تھے اور کبھی نہیں رہا، یہ 50 سال میں ہوا۔ آپ اس کو کس طرح؟ اگر اسٹیٹ کے حوالے سے بات کی جائے، ڈاکٹر صاحب نے جیسے ذکر کیا کہ پہلے تو یہ رسپانسبلٹی اسٹیٹ کی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ جو بھی اس کا رسپانسبل ہو، چاہے وہ پولیٹیشین ہو، چاہے وہ ریلیجیس فگر ہو، اس کو اریسٹ کرنا عام بندے کا تو کام ہے نہیں، وہ اسٹیٹ نے کرنا ہے۔ وہ چاہے اس بندے کا تعلق جو کسی بھی حوالے سے، کسی بھی گروپ سے ہو، کسی بھی علاقے سے ہو۔ اب اسٹیٹ کی جو ذمہ داریاں ہیں، مثلا دیکھیں ایک بندہ جب کسی بھی گورنمنٹ پوزیشن میں ہو، چاہے وہ ایڈمنسٹریشن میں ہو، چاہے وہ سیکیورٹی ایجنسی میں ہو، چاہے کہ گورنمنٹ کی کسی اور ادارے میں ہو، جب اس نے ایک رسپانسبلٹی لے لی ہے تو رسپانسبلٹی جو اتھارٹی آپ کے پاس ہوتی ہے وہ ہمیشہ رسپانسبلٹی کے ساتھ ہوتی ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ جی مثلا میں اتھارٹی کو تو انجوائے کروں لیکن رسپانسبلٹی سے پھر میں جان چھوڑاؤں، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ اب دیکھیں ہماری جو اسلامی تاریخ ہے اس میں میں جانا، اب چونکہ وہ بہت لمبی گفتگو ہو جائے گی، ہماری اگر ہم اسلامی تاریخ کو دیکھ لیں، جو ہمارے بڑے بڑے فگرز ہیں اسلامی تاریخ میں کسی بھی حوالے سے،
बाज़ जो हमारे बड़े लोग उनको बड़ी बड़ी पोस्टें ऑफ़र हुई, लेकिन उन्होंने उसको लेने से इनकार किया। तो उसकी कोई वजह तो थी। मसलन अगर एक बंदा चीफ जस्टिस की पोस्ट को भी उससे भी इनकार कर रहा है और फिर उसको उस जुर्म में कैद में डाल दिया जाता है, फिर रिवायात में कुल उसको जहर भी दे दिया गया इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह को। तो देखें अब एक था। और फिर इसी तरह अगर हम हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बात करते हैं, हम हमेशा कोट करते हैं लेकिन अमल कितना अब कोट हम तो हमेशा यही करते हैं कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि अगर जो टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन है जो मेरी गवर्नमेंट की, अगर उसमें एक हैवान जो है वो भी मरता है तो उसके बारे में भी मुझसे पूछा जाए, जवाब देंगे और मुझसे पूछा जाए, अकाउंटेबल ठहरूंगा मैं। लेकिन देखिए हमारा अलमिया जो है, जो डॉक्टर साहब ने जिस तरफ इशारा किया, हमारे यहाँ ये है कि हमारे यहाँ जो एक तजाद है कौल और उसको यानी कौल और फ़िल का जो तजाद है उसकी कुरान पाक में बिल्कुल नफ़ी की गई है। अगर हम वैसे तो मुसलमान देखिए कुरान पाक पे तो यानी तमाम मुसलमान जो है वो मुत्तहिद है, उसमें कोई दूसरी राय है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून कबुरा मक़तन इंदल्लाहि अन तक़ूलू मा ला तफ़अलून, कि ऐ ईमान वालों तुम वो बात क्यों कहते हो जिस पर खुद अमल नहीं करते। फिर अगली आयत में सूरह सफ़ की तीसरी आयत अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला को ये बात बहुत ज़्यादा नापसंदीदा है कि तुम वो बात कहो जिस पर खुद अमल नहीं करते। हमारे यहाँ बदकिस्मती से अलमिया ये है और उसमें हम सारे ज़िम्मेदार हैं। मैं किसी एक तबके की बात नहीं करूँगा ना, मैं उसमें गवर्नमेंट की सारी जो मशीनरी है, चाहे उसका ताल्लुक जो हमारे मुख्तलिफ पिलर्स हैं स्टेट्स के। अब मुसीबत ये है उसमें यानी अगर मैं उसमें उलमा इकराम जो हमारे उनको भी डाल दूँ, वो हमारे जो राइटर्स हैं स्कॉलर्स हैं वो सारे इसमें हम गुफ्तगू जब करते हैं, हम गुफ्तगू बड़ी अच्छी करते हैं किसी भी आप, लेकिन जब किरदार की बात आ जाती है, फिर जब हम किरदार के हवाले से बात, जब लोगों के हवाले से जब किरदार हमारे सामने आता है, चाहे वो पॉलिटिशियंस हैं चाहे वो रिलीजियस स्कॉलर्स हैं, तो एक अलमनाक चीज़ हमारे सामने आ जाती है। मतलब देखें फैक्ट्स को हम डिनाई नहीं कर सकते। अगर हम मुख्तलिफ इंडिकेटर देखें इंटरनेशनल हवाले से, मुख्तलिफ जो इंडिकेटर्स जब अक़वाम के हवाले से आते हैं, ट्रांसपेरेंसी के हवाले से, इदारों के हवाले से, हमारी रैंकिंग कहाँ पे? वो तो काफ़ी हमारी रैंकिंग बहुत नीचे है। और तो उसकी वजह क्या है, जिस तरह डॉक्टर साहब भी कह रहे थे, डॉक्टर खलील साहब कह रहे थे कि हम इतना पैसा खर्च करते हैं, ये हमने जो मैंने बुनियादी सवाल जो इनसे किया और आपसे था कि माशरे की भी जिम्मेदारी भी होती है ना, हम सब तरफ देख लें कि पुलिस वाला जो है कुछ करे। मैं आ रहा हूँ आपकी तरफ, आ रहा हूँ। देखिए जब इस तरह की हमारी रैंकिंग और दिन ब दिन, ये देखें आप बात अगर हम बात करते हैं, अगर हम शुरू से मसलन 70s से बात करें, फिर 80s, फिर 90s, विदाउट इंडल्जिंग इन एनी पॉलिटिकल डिस्कशन, हमने हर सेक्टर में हमने डिक्लाइन को फेस किया। आप अपनी इकोनॉमी को देख लें, मसलन 70s में आपकी क्या इकोनॉमी थी, 80s में फिर क्या रही, फिर 90s में, और अभी आप कहाँ पहुँच गए। मसलन अगर उसका वो है जब हम इस डिक्लाइन पे जाएंगे इस तरतीब से ना, तो आखिर में तो यही चीज़ें हमारे सामने रहनुमा होंगी। डॉक्टर साहब आप ये बताएं, इन्होंने अपने तौर पर उस रिलीजियस पहलू को और उसको देखा और बताया कि क्या ब्रदरहुड था और 50 साल में क्यों हम गए, उसकी वजूहत हो सकती हैं, वो फिर शायद नेक्स्ट राउंड में। लेकिन आप मुझे ये बताएं कि असल बात है बॉर्डर की, ठीक है। ये आर्मी चीफ जो है अपने दौरे के दौरान जब दहशतगर्दी का वाक़या जो में हुआ था, तो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने ये कहा कि इसमें जो इन्वॉल्व हैं ये फॉरेन एलिमेंट हैं, और प्रूव हो गया था फॉरेन नेशनल थे या नॉन नेशनल थे। और क्या वजह है कि अभी तक हम बार बार कहते हैं कि आपके सरजमीन, अपनी सरजमीन को इस्तेमाल ना होने दें, आप वहाँ जो कैंप है उनको ख़त्म करें, वो एलिमेंट उसको निकाल दें, जैसे क्यों अभी तक कोई रिस्पांस मुस्बत? मैं वही कह रहा हूँ कि कुछ चीज़ें समझने की हैं। देखें फॉरेन अफेयर्स के अंदर आपको बहुत डेलिकेसी होती है, किसी भी चीज़ को, किसी भी पॉलिसी को जब आप नज़रसानी पे ले जाते हैं तो वहाँ बहुत मुख्तलिफ अवामिल होते हैं जहाँ उनको आपको स्टडी करना होता है। एक तरह से ये चीज़ें नहीं हुई हैं कि हम इनको इतना बयान कर रहे हैं और इतना हम इनसे खौफजदा हैं कि ये जैसे कल की किसी नायली की वजह से, किसी SHO की नायली की वजह से ये ब्लास्ट हुआ है। ऐसा नहीं है आगा जी। ये अगर एक SHO की नायली से होता तो इस पे हम बैठ के सुबह तक हम डिबेट कर लेते कि उसको तब्दील कर लेते, ऐसा होता नहीं है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इंतज़ामी नहीं है। आप इसको 25-30 साल पहले लेके जाए। मौलाना साहब से मैं उसी दिन से पूछना चाहूँगा कि जब हमने ये फैसला किया कि हमने गर्म पानियों से दूर सोवियत यूनियन को कंटेन करना है, एक दूर मुल्क के अंदर,
وہاں سے ہم جب اسٹارٹ لیں گے, جب اب آئیں گے تو یہ پراکسیز تو وہیں سے ہیں نا. آپ نے ظاہر ہے ان پراکسیز کو آپ نے یہ پراکسیز وہیں سے آئیں. ان پراکسیز نے شروع میں ہمیں اگر ہلکا پھلکا فیڈ کیا تو اس کے بعد تو ہمارے گلے میں فٹ ہونا تھا انہوں نے. اور اس بات کی یک بار نہیں, ہم نے کئی بار اور فورم پہ ہم نے اس کی وہ بھی کی کہ ہم اس چیز کو مانتے ہیں کہ ہماری کچھ پالیسیز غلط تھیں. ہم نے کہیں پہ ہم نے لیکن ڈاکٹر صاحب وہ تو دیکھیں اب جو چیز تو ہو گیا وہ ایک اپنی جگہ نا. آج ہم نے کیا کرنا ہے, جو میں آپ سے میرا جو بنیادی سوال تھا کہ کیوں ہمیں ایک ہمسایہ ملک جو ہم ہمیشہ سے کوشش کرتے رہے کہ افغانستان میں امن ہو, ہماری اس میں ایفرٹ ہے, ہم نے اپنا حصہ ڈالا. دنیا کے آج میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج کیوں مثبت ہمیں اس کا جواب نہیں ملتا, کیا وجہ؟ آپ دیکھیں امیونٹی کے حوالے سے جرمن چانسلر نے آ کے دنیا کے سامنے یہ کہا کہ اگر آپ کے سمندر کے ساحل پہ ایک بچہ ڈوب کے مر رہا ہے تو میں اپنے بارڈرز نہیں بنا سکتا ہوں, میں کھول رہا ہوں. لیکن کھولنے کے بعد انہوں نے ایک طریقہ کار مختصر کیا. ٹھیک ہے, وہ طریقہ کار کیا تھا, وہ دنیا کے سامنے آیا. انہوں نے کہا کہ آپ ان کو لے جا کے ایک مہاجر کیمپ ہے جو ایک فیسلٹیز کے ساتھ ہے, فل فلیجڈ, ان کو ایجوکیشن بھی وہیں پہ ملے گی, ان کو روزگار بھی وہیں پہ ملے گا, ان کو ہوم لینڈ بھی وہیں پہ ملے گا, ان کو گھر بار ساری چیزیں وہیں پہ ملیں گی. آپ نے کیا کیا آج آپ کے یہاں؟ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی طرف جو اس وقت افغان مہاجرین کا ایشو ہے, ہر گورنمنٹ آنے کے بعد یہ کہہ رہتی ہے کہ ہم 1 مہینے کا ٹائم فریم دے رہے ہیں, وہ یہاں سے نکلیں. آپ مجھے بتائیں آپ کے پاس تقریباً 4 to 5 ڈیکیڈز ہو گئے ہیں افغان مہاجرین کو. اب ان کی جو تیسری نسل ہے وہ بھی جوان ہو چکی ہے. آپ اس بندے کو آپ کہیں کہ آپ کل اپنا سامان اٹھائیں اور نکلیں یہاں سے, تو وہ بولے گا بھائی میں کہاں جاؤں؟ آپ مجھے بتائیں نا. آپ نے تو مجھے پہلے دن سے جو شریعت دی, جو انسیت دی. ڈاکٹر صاحب ایک طریقہ کار تو ہے نا. دیکھیں باعزت واپسی کے لیے گورنمنٹ آف پاکستان نے کہا کہ نہیں جائیں گے تو ایکشن بعد میں لیں گے, لیکن اور اس میں کافی گئے بھی ہیں, ایسا بھی نہیں ہے. ایک یونیسیار کے اس کے ایفرٹ سے وہ کچھ خاندان گئے ہیں. آج بھی کل کچھ لوگ کہتے تھے کہ امن ہے, دوبارہ سے وہ شروع ہو گیا, ایک ترقی کا دور شروع ہو گیا, اس وقت بھی کچھ لوگ گئے. آغا جی آج بھی آپ اپنا ڈیٹا بیس اٹھائیں, آج بھی آپ اپنا نیشنل ڈیٹا بیس اٹھائیں. آپ کا نیشنل ڈیٹا بیس کے اندر جو معاملات ہیں اس وقت, اس میں آپ کیسے ڈفرینشیٹ کریں گے کہ یہ افغانی ہے, یہ پاکستانی ہے؟ آپ مجھے بینگ جرنلسٹ بہت آسان ہے. فیملی ٹری دیکھیں, مجھے بتائیں, میں نام نہیں لوں گا, آپ نے خود دیکھا کہ ایک بندہ ہمارا جو ہے کسی پارٹی سے تعلق رکھتا تھا, وہ الیکشن میں کامیاب ہوا, کسی اپنے ہی کسی بندے نے درخواست دی, پتہ چلا فیملی ٹری میں وہ آ گیا ہے. ابھی کوئی 1 ہفتہ پہلے دوبارہ سے اس کو جو ہے وہ کر دیا کہ آپ غیر ملکی ہیں, وہ اب سپریم کورٹ میں جا رہا ہے اس کے لیے. مسئلہ یہ ہے آسان ہے. اب اگر اتنا آسان ہے تو وہ چیزوں کا ایکسرسائز کیوں نہیں ہو رہا پچھلے 75 سالوں سے؟ الگ بات ہے. اب دیکھیں نا, اب اس پہ اگر آپ دیکھیں, اس چیز کو روکنے کے 2 طریقے ہیں, ایک شارٹ ٹرم میجرز ہیں, ایک لانگ ٹرم میجرز ہیں. ڈاکٹر صاحب فیڈرل گورنمنٹ نے تو وفاقی کابینہ نے تو کبھی نہیں بدھ کے دن جو ہے اس سے آغا جی یہ چٹی اناؤنسمنٹ ہے, ایک ڈیسیجن لیا جس میں فگر دیے. پرائم منسٹر نے کہا کہ 7 لاکھ آلریڈی پہلے لیگل رہ رہے تھے, انخلا کے بعد فورسز کے انخلا کے بعد 4 لاکھ اور آ گئے. ہم چاہتے ہیں 11 لاکھ. جس رات اے پی ایس کا واقعہ ہوا, سب سے پہلا ڈیسیجن یہی لیا گیا نیشنل ایکشن پلان کے اندر کہ اب جتنے بھی افغان مہاجرین جو یہاں پہ ہیں وہ اگر ان رجسٹرڈ ہوں گے وہ ود ان اے منتھ یہاں سے نکلیں گے. کچھ ہوا؟ آپ مجھے اس کے ریزلٹس بتائیں, ہوا کچھ؟ نہیں, اس میں دیکھیں آپ بہت کچھ آپ نے اپنے پہلے جواب میں جو ہم پہلے راؤنڈ میں تھے آپ نے کہا کہ ہوا بھی کچھ ہے, ایسا نہیں ہے. دیکھیں کچھ چیزیں ایسے ہوتی ہیں ڈاکٹر صاحب, میں بتاؤں کہ اگر آپ یہ کوشش کریں کہ 100% آپ ایک چیز اچیو کر لیں, وہ نہیں ہوتی. اور وہی والی بات ہے کہ آپ کی بات ہے خرابیاں ابھی کی نہیں ہے, خرابیاں پرانی ہیں, اور اس میں سے اگر آپ 20% 30% بھی اچیو کرتے ہیں تو اس میں کافی جی. اب اس وقت آج جس نیچ پہ ہم کھڑے ہیں نا, اس پہ ہمارے پاس مزید اور گنجائش نہیں بچی ہے. اس حوالے سے میرے خیال میں آخری راؤنڈ ہم لیتے ہیں, اس لیے کہ ٹائم ہمارے پاس کم ہے. ڈاکٹر صاحب کے پاس آتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے بھی بات کی, ڈاکٹر صاحب نے بھی اپنے طور پر جو ہے وہ کی. آخر اس کا کوئی اس پہ تھوڑا میں چاہوں گا کہ آپ کا فیڈ بیک لوں. انہوں نے جواب مجھے نہیں دیا. آخر کیوں مثبت جواب ہمیں نہیں مل رہا افغان گورنمنٹ کی طرف سے, جب ہم نشاندہی بھی کر چکے ہیں, تمام بتا بھی چکے ہیں؟ میں ظاہر ہے کہ افغان اور آج بھی افسوسناک واقعہ ہوا جو میں نے اپنے اوپننگ ریمارکس میں کہا, سمبازا میں ادھری سے وہ افغانستان کے اندر بھی دھماکے ہوئے, واقعات ہوئے,
یہ نئی گورنمنٹ جب آئی تھی اس کے بعد پھر یہ صورتحال ہوئی. آپ نے ابھی خود انڈیکیٹ کہ 4 لاکھ افراد کو اور ہم نے اکوموڈیٹ کی. یہ کس لیے اکوموڈیٹ کی؟ ایک طرف ہم کس کے ساتھ تھے, اب ہم کس کے ساتھ ہیں؟ افغان گورنمنٹ کو بھی تو آپ کو ایک جواب دینا ہے نا. کہ ڈاکٹر صاحب اگر ایک دن بارڈر بند کر دیں, آپ مجھے بتائیں کہ یہاں پولیٹیکل پارٹی چیخنا شروع کر دیتے ہیں کہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر میں ان کو چھوڑا اسی نہیں, لیے وہ علاج معالجے کے لیے آ رہے ہیں. عزیز اقارب, مجھے معلوم ہے اس حلقے میں 4 لاکھ آج کو اسلام آباد کا کوئی ہوٹل خالی نہیں. اس کے علاوہ جو قطر میں وہ لے کر گئے وہ علیحدہ مسائل ہے, میں ان کی انڈیکیشن نہیں کرنا چاہتا ہوں. میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پر افغانستان کی موجودہ اور ایران کی موجودہ حکومتوں کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ سے ان کے درمیان کوئی بنیادی اختلاف, کوئی بنیادی دوستی کا فرق, کوئی پالیسی کا فرق نہیں ہے. صرف کلف جو ہے درار ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ بالکل دونوں طرف ملکوں کے ایکٹرز نہیں. مطلب آپ چاہ رہے ہیں کہ اس سے ان external 12 actor. لاکھ جو لوگ ہیں ان کو باعزت طور پر بھیجا جائے, بارڈر کو سخت کیا جائے. اس کا طریقہ کار یہ RCR نے کہا یا تو کنٹین کہ کیا جائے. ہم ہر ایک کو $100 $1,000 دیں گے, وہاں ایک 10 کلومیٹر پہ ایک ہم زون بنائیں گے. اس وقت ہمارے سامنے جو مسئلہ تھا وہ یہ کہ ہماری افغانستان میں دشمنی ہے, شمال میں ہماری زمینوں کو لوگوں نے قبضہ کیا, آپ ہمیں رقم مت دیں, آپ ہمیں اسلحہ دیتا کہ ہم جا کر. میں نے خود اس کے اندر UNHCR کے اندر بات کی. اس وقت میں صرف ایک بات کہتا ہوں, یہ اس وقت ہمارے پاس کم اس وقت آنے والے لوگوں کو کیوں چھوڑا, یہ میرا سوال ہے. عطاء الرحمن صاحب آپ بتائیں شارٹ آپ کا کیا آنسر ہوگا کہ اس کی آخر کہاں سے شروعات ہو اور کہاں پر ہم اس کو چیزوں کو. اس کا بڑا آسان حل ہے اور وہ ہے بارڈر مینجمنٹ. آپ کی جب تک بارڈر مینجمنٹ آپ اس میں بہتری نہیں لائیں گے, کچھ دیکھیں سارے یورپ میں 25 ممالک ہیں یعنی جو وہاں پہ ہیں جن کے ایک ہی قسم, لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنا سسٹم اتنا وہ افیکٹو رکھا. میں یہ نہیں کہتا کہ ہم ایک سال میں یورپ کی طرح بن جائیں گے, لیکن دیکھیں ہمارے پاس ادارے ہیں, کہیں سے تو اسٹارٹ کرنا پڑے گا. نادرا کے ہمارے ادارے, ایک مثال آپ نے خود دی, نادرا میں ہر بندے کا ڈیٹا موجود ہے کہ یہ فرانس سے آیا ہے, افغانستان سے آیا یا کہیں اور سے آیا, کمپیوٹرائز ہے, پتہ چلتا ہے ہر بندے کے بارے میں. ہاں لیکن تو آپ کی جو وہ 80 تک تو بتا سکیں کہ ریکارڈ 80 سے پہلے ان کے ID کارڈ بھی ہے. بالکل ایون 80 سے پہلے کا بھی جو ہمارے پاس, ہمارے جو نادرا کا جو ادارہ ہے, ایون انہوں نے میں ان لوگوں کی بتا رہا ہوں جو انہوں نے دوسرے ممالک میں بھی یعنی ان کے لیے بھی کام کیا اور وہ کام یعنی اس کو اپریشیٹ کیا گیا ہمارے نادرا کے ادارے میں. اب جب آپ کے پاس اس طرح کے ادارے ہیں, آپ کی سیکیورٹی ایجنسیز ہیں, تو بارڈر مینجمنٹ آج کل کے زمانے میں جب آپ سوشل میڈیا کے دور میں رہ رہے ہیں, ہر چیز آپ کے پاس اویلیبل ہے, پرنٹ آپ ہر چیز کو لیتے ہیں, ایون آنکھوں کے حوالے سے ہر حوالے سے شناخت جب شناخت ہو سکتی ہے, تو یہ تو میرے خیال میں یہ کوئی اتنا سیریس ایشو ہے نہیں, اس کو بڑی آسانی سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے. لیکن بات صرف یہ کہ ہمارے پاس اگر ہم میں ویل ہو تو پھر یہ اس میں کوئی مشکل ہے. ڈاکٹر صاحب آپ سے آخری کومنٹس مجھے بتائیں کہ سر جیسچر بڑا چاہیے, آسان ہے. جیسچر سمپل ورڈ جیسچر ہے, اس جیسچر کو نتیجہ کریں, ساری چیزیں ٹھیک ہوں گی. کوئی انتظامی معاملہ نہیں, میں دوبارہ ریوائز کر کے بتا رہا ہوں آپ کو. اٹس ٹوٹلی ہمیں اپنے فورن پالیسیز کو, اپنی چیزوں کو دوبارہ ریوائز کرنا ہوگا, دوبارہ ان کو ریکارڈ کرنا ہوگا, دوبارہ دیکھنا ہوگا. ظاہر ہے ایک بندے کو آپ ایشورنس دیں گے کہ آپ اگر میرے گھر میں پتھر پھینک رہے ہیں تو آپ پھر مجھ سے کچھ ایکسپیکٹ نہ کریں, کیونکہ اس وقت میری پوزیشن ایک خاموش اس کی حیثیت کی ہے. تو اس صورت میں ظاہر ہے افغان گورنمنٹ جو اس وقت فارم ہوئی ہے وہ یہ نہیں چاہتی اس وقت کہ ان کے یہاں بھی ایک کنفلکٹ ڈیولپ ہو. وہ اس وقت وہ خود ایک اسٹرانگ پچ پہ نہیں ہے, ان کی بھی معیشت, ہاں ان کے بھی حالات بڑے برے ہیں, مشکلات ہیں ان کے پاس. ہاں ایکسپیکٹ نہیں, تو ایسی صورتحال میں آپ یقیناً یہ ایشورنس ان کے لیے زیادہ ایزی ہے, وہ آپ کو دیں گے کہ وہ اپنے اینڈ پہ چیزوں کو دیکھیں اور آپ اپنے اینڈ پہ پھر آپ نے کوئی بریچ نہیں رکھا. تب جا کے چیزیں ایک ایس ایچ او کے اینڈ پہ نہیں ہو سکتی. یہاں پر صورتحال اس طرح سے آپ ان کو دیکھ رہے ہیں, اس طرح سے پھر صورتحال یہی ہوگی کہ آپ کے خدا نخواستہ اردن ایک واقعہ رونما ہوگا اور آپ بیٹھ کے اس پہ 3 دن کا سوگ منائیں گے اور چوتھے دن پھر آپ ایک اور واقعے کا انتظار کریں گے. ایسا نہیں ہونا چاہیے میرے حساب سے. ناظرین, ہم نے آج گفتگو کی مسئلوں کے واقعے پہ اور پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. ہمارے جو محترم
پینلسٹ ہیں انہوں نے ریلیجس حوالے سے بھی اس پہ گفتگو کی، ڈاکٹر صاحب نے سیاسی حوالے سے بھی گفتگو کی، بارڈر مینجمنٹ پہ گفتگو ہوئی. اگلے پروگرام کے لیے اگلے پروگرام تک صدر ذوالفقار اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا. پھر ملاقات ہوگی 8 بجے ہفتے کو. شکریہ.